मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कभी यूं महसूस होता है जैसे जिंदगी एक बेरहम तूफान बन गई हो। हर तरफ अंधेरा, हर राह बंद और हर उम्मीद दम तोड़ती हुई। आंखों में वो आंसू जो किसी के सामने बहा नहीं सकते, दिल में वो दर्द जो लफ्जों में बयान नहीं हो सकता, और रूह पर वो बोझ जो हर लम्हा बढ़ता जा रहा है। ऐसा लगता है जैसे सारी दुनिया सुन रही है, मगर कोई समझ नहीं रहा। जैसे हर दुआ बेअसर, हर इल्तजा अधूरी, हर दरवाज़ा बंद। कभी सोचा कि आखिर कब ये रात ख़त्म होगी? कब सुकून का सूरज तुलुआ होगा? क्या वाकई अल्लाह ने हमें छोड़ दिया है? नहीं, हरगिज़ नहीं। ये वो लम्हा है जब अल्लाह की मदद सबसे करीब होती है। ये जो बेकरारी है, ये जो दिल का दर्द है, ये जो रास्ते बंद महसूस हो रहे हैं, ये सब निशानियां हैं कि अल्लाह की मदद दरवाजे पर दस्तक दे रही है। आप उसे पहचान नहीं रहे, मगर वो करीब है, बहुत करीब। कुरान कहता है, भला कौन है जो बेकरार की फरियाद सुनता है जब वो उसे पुकारता है और तकलीफ को दूर कर देता है। सूरत नमल। सोचें, शायद आपकी दुआएं कबूल हो चुकी हैं, मगर अल्लाह ने उसके असरात को किसी बेहतर वक्त के लिए रोक रखा हो। शायद ये आजमाइश अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा खोलने के लिए आखिरी चाबी हो। ये वीडियो आपको वो निशानियां दिखाएगी जो इस बात का सबूत हैं कि अल्लाह आपके साथ है, आपको देख रहा है। शायद ये वीडियो आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मोड़ साबित हो। शायद आज वो दिन हो जिस दिन आपको यकीन आ जाए कि हाँ, अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह की मदद की पहली निशानी, जब आपको खुद पर काबू रखने का हौसला मिलने लगे। कभी आपने सोचा कि कुछ लोग शदीद तकलीफ में होने के बावजूद अंदर से कैसे मजबूत रहते हैं? वो कैसे अपनी बेकरारी पर काबू रखते हैं? ये उनकी ताकत नहीं होती, ये अल्लाह की मदद की एक वाज़ेह निशानी होती है। जब अल्लाह किसी बंदे को अपनी खास रहमत में लेना चाहता है तो उसे जल्दबाजी से रोकता है, सब्र अता करता है और मायूसी के अंधेरों में गिरने से बचाता है। फर्ज करें किसी शख्स पर अचानक कोई बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती है, कारोबार तबाह, रिश्ते बिखरने लगे, लोग साथ छोड़ गए। आम हालात में इंसान बौखलाकर गलत फैसले कर लेता है, लोगों से शिकायतें करता है या अपनी किस्मत को कोसता है। मगर जब अल्लाह की मदद आती है तो वो शख्स एकदम अंदर से पुरस्कून महसूस करने लगता है। वो जल्दबाजी नहीं करता, खुद को संभाल लेता है और समझने लगता है कि अल्लाह कुछ बेहतर करने वाला है। कुरान की तस्दीक, अल्लाह फरमाता है, और हम तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे कुछ खौफ, भूख, माल, जान और फलों की कमी से, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। वो लोग कि जब उन्हें कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो कहते हैं, बेशक हम अल्लाह ही के लिए हैं और हम इसी की तरफ लौटने वाले हैं। यही वो लोग हैं जिन पर उनके रब की तरफ से रहमतें हैं, और यही लोग हदायत याफ्ता हैं। सूरत बकरा। ये वो लोग होते हैं जो मायूसी में नहीं जाते, बल्कि अल्लाह की मदद के इंतज़ार में खुद को संभाल लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के मामले पर हैरानी होती है, उसके हर हाल में भलाई ही भलाई है, और ये सिर्फ मोमिन के लिए है। अगर उसे खुशी मिले तो वो शक्र करता है और ये उसके लिए बेहतर होता है। अगर उसे कोई तकलीफ पहुंचे तो वो सब्र करता है और ये भी उसके लिए बेहतर होता है। सहीह मुस्लिम। अल्लाह की मदद हासिल करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? 1. जल्दबाजी से बचें। अगर कोई तकलीफ आ जाए तो फौरन रद्द-ए-अमल मत दें। खुद को संभालें और सोचें कि अल्लाह का फैसला हमेशा बेहतरीन होता है। 2. मायूस ना हों। हर परेशानी के बाद आसानी है, अल्लाह के फैसले पर भरोसा रखें। 3. दुआ और इस्तिग़फ़ार करें। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें और दिल से अल्लाह की मदद मांगें। 4. सब्र करें, बदगुमानी न करें। जो हो रहा है अल्लाह की मर्जी से हो रहा है, वो आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। अगर आप इन बातों पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह की मदद कैसे आपकी ज़िंदगी में दाखिल होती है। शायद ये वो लम्हा हो जिसके बाद आपकी ज़िंदगी बदल जाए। अल्लाह की मदद की दूसरी निशानी, गैर मुतवक्का आसानियाँ और मददगार लोगों का मिलना। कभी ऐसा हुआ कि आप किसी मुश्किल में फंसे हों और अचानक कोई ऐसा शख्स, मौके या रास्ता आपके सामने आ जाए जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। कभी यूं लगा हो कि सब दरवाजे बंद हो चुके हैं, मगर अचानक कोई नया दरवाज़ा खुल गया। ये सब अल्लाह की मदद की निशानियाँ हैं। जब अल्लाह किसी की मदद करना चाहता है तो वो गैर मुतवक्का ज़राए से रास्ते बनाता है।
دلوں میں نرمی ڈالتا ہے اور ایسے مددگار لوگوں کو بھیجتا ہے جو خود نہیں جانتے کہ وہ کسی کی مدد کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس کوئی مالی مسئلہ تھا، کوئی پریشانی تھی اور لگتا تھا کہ کوئی حل نہیں۔ پھر اچانک کوئی ایسا شخص ملا جو بنا مانگے آپ کی مدد کر گیا، یا کسی نے ایسا مشورہ دیا جس نے آپ کی زندگی بدل دی۔ شاید کسی نے قرض دے دیا، شاید کوئی نوکری یا موقع ایسا ملا جس کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں تھا، یا شاید آپ بالکل اکیلے تھے، تکلیف میں تھے اور آپ کو کوئی ایسا شخص مل گیا جس نے آپ کو حوصلہ دیا، دلجوئی کی اور آپ کے حالات سنوارنے میں مدد کی۔ یہ سب اللہ کے غیبی نظام کا حصہ ہوتا ہے۔ اللہ جب اپنے بندے کو آزماتا ہے تو اس کے لیے ایسے اسباب بھیج دیتا ہے جو اس کی زندگی میں نئی روشنی لے آتے ہیں۔ قرآن کی تصدیق اللہ فرماتا ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ سورۃ طلاق۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی نے نیک نیتی سے کچھ کیا اور اللہ نے اس کے لیے ایسے راستے کھول دیے جن کا اسے اندازہ بھی نہیں تھا۔ یہ وہی وعدہ ہے جو اللہ قرآن میں کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی مومن کی دنیاوی مشکل آسان کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس کی مشکلات آسان کر دے گا۔ صحیح مسلم۔ اللہ کی مدد حاصل کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ 1. مایوسی کو دل میں جگہ نہ دیں۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ جو اس پر بھروسہ کرتا ہے اس کے لیے وہ غیر متوقع مدد بھیجتا ہے۔ 2. نیکی کے مواقع تلاش کریں، کسی اور کی مدد کریں، کیونکہ جب آپ کسی کے لیے راستہ بناتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے راستے کھول دیتا ہے۔ 3. احساس کریں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، جو لوگ آپ کی مدد کر رہے ہیں وہ دراصل اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں۔ انہیں پہچانیں، ان کا شکر گزار بنیں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ یہ نشانیاں پہچانیں، کیونکہ شاید یہی وہ لمحہ ہو جب اللہ کی مدد آپ کی زندگی میں داخل ہو رہی ہو۔ اللہ کی مدد کی تیسری نشانی، رکاوٹوں کا خود بخود دور ہو جانا۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ ایک ایسا مسئلہ جو آپ کو مہینوں یا سالوں سے پریشان کر رہا تھا اچانک خود بخود ختم ہو گیا؟ کوئی دشمن جو آپ کے خلاف سازشیں کر رہا تھا خود ہی کمزور پڑ گیا۔ وہ کام جو ناممکن لگ رہا تھا اچانک آسان ہو گیا۔ یہ اللہ کی مدد کی وہ نشانی ہوتی ہے جو اکثر ہمیں نظر نہیں آتی، مگر یہ ہمارے لیے ایک بڑی کامیابی کا اشارہ ہوتی ہے۔ کسی کی نوکری بار بار رکھ رہی تھی، ہر طرف سے دروازے بند ہو رہے تھے، مگر اچانک ایک ایسا موقع ملا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ کسی پر ظلم ہو رہا تھا، دشمن سازشیں کر رہے تھے، مگر اللہ نے کسی نامعلوم سبب سے ان کا زور توڑ دیا۔ کسی کا کیس عدالت میں لٹک رہا تھا، مگر اچانک ایک ایسا قانون یا فیصلہ آیا جس نے معاملہ اس کے حق میں کر دیا۔ یہ وہ مدد ہے جس کے بارے میں قرآن میں آتا ہے کہ اللہ ظالموں کے دل میں ایسا خوف ڈال دیتا ہے کہ وہ خود پیچھے ہٹ جاتے ہیں، یا اللہ اپنے بندے کے لیے وہ دروازے کھول دیتا ہے جو اس نے کبھی سوچے بھی نہ تھے۔ قرآن کی تصدیق اللہ فرماتا ہے، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر کون ہے جو تمہاری مدد کرے؟ اور مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ سورۃ آل عمران۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جب اللہ کسی کا ساتھ دیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے شکست نہیں دے سکتی، اور جب اللہ کسی کو چھوڑ دیتا ہے تو کوئی سہارا کام نہیں آتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو یاد رکھو، وہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اللہ کو یاد رکھو، تم اسے اپنے سامنے پاؤ گے۔ جب بھی سوال کرو تو اللہ سے کرو، اور جب مدد مانگو تو اللہ سے مانگو۔ صحیح ترمذی۔ اللہ کی مدد حاصل کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ 1. کسی کو نقصان پہنچانے کے بجائے دعا کریں، کیونکہ بعض اوقات اللہ ایسے دروازے کھول دیتا ہے جو انتقام سے کہیں بہتر ہوتے ہیں۔ استغفار اور دعا کو اپنا معمول بنائیں، خاص طور پر سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھیں، کیونکہ یہ برے اثرات اور دشمنوں کے شر سے حفاظت کا ذریعہ ہیں۔ نیکی کے راستے پر چلتے رہیں، کیونکہ جب آپ اللہ کے قریب ہوتے ہیں تو اللہ آپ کی مدد کے ایسے طریقے بناتا ہے جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے۔ برے وقت میں گھبرائیں نہیں، بلکہ اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ جب حالات مشکل ہوں تو یاد رکھیں کہ یہ آزمائش صرف اللہ کی مدد کو قریب لانے کے لیے آتی ہے۔ اگر آپ ان باتوں پر عمل کریں گے
तो आप अपनी आंखों से देखेंगे कि अल्लाह कैसे आपके दुश्मनों और रुकावटों को दूर कर देता है और कैसे आपके लिए वो दरवाजे खोलता है जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी न था। शायद शायद यही वो लम्हा हो जब आप अल्लाह की मदद को अपनी ज़िंदगी में दाखिल होता हुआ देखें। अल्लाह की मदद की निशानियां हमेशा हमारे आसपास होती हैं, बस हमें उन्हें पहचानने की ज़रूरत है। पहली निशानी ये है कि अल्लाह आपको मायूसी और बेचैनी से निकालकर सब्र अता करता है। दूसरी निशानी ये है कि गैर मुतवक्का तौर पर मददगार लोग और आसानियां आपके रास्ते में आ जाती हैं। तीसरी निशानी ये है कि रुकावटें, दुश्मनियां और मुश्किलात खुद ब खुद दौर होने लगती हैं। अगर आप उन निशानियों को महसूस कर रहे हैं तो यकीन रखें कि अल्लाह की मदद आपके करीब है। दुआ: ऐ मेरे अल्लाह, जो भी गम, दर्द, परेशानी, आजमाइश और तकलीफ में है, उस पर अपनी खास रहमत फरमा। उसके दिल को सुकून अता कर, उसके रास्ते आसान कर और उसके लिए वो दरवाजे खोल दे जिनका वो सोच भी नहीं सकता। ऐ अल्लाह, हमें कभी मायूसी में न डाल, हमें अपनी मदद के नज़ारे दिखा और हमें उन खुश नसीब लोगों में शामिल कर ले जिनसे तो मोहब्बत करता है। आमीन या रब्बिल आलमीन। अगर यह पैगाम आपके दिल को छू गया है तो उसे ज़रूर आगे फैलाएं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद लोगों तक अल्लाह की मदद का यह पैगाम पहुंच सके। शायद यही किसी की ज़िंदगी का सबसे बड़ा मोड़ साबित हो। जज़ाक अल्लाह खैरन।